نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها قال الله تعالى في القرآن المجيد هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں نے آپ کے سامنے قرآنی آیت کا ایک حصہ پیش کیا ہے جس میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں کہ جو لوگ صاحب علم ہیں اور جو علم نہیں رکھتے کیا وہ برابر ہو سکتے ہیں اور اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کہ علم حاصل کرنا ہر ایک مسلمان پر واجب ہے یہ آیت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث علم کی اہمیت اس کی فضیلت واضح کرتے ہیں علم ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو اندھیروں سے انسان کو تاریکیوں سے نکال کے روشنی کی طرف لے کر آتی ہے اور یہی وہ نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلی وحی میں عطا کی اقرا پڑھنے قلم کے استعمال گویا کہ پڑھنا اور لکھنا دونوں چیزیں علم کا حصہ ہیں انسان علم حاصل کرتا ہے بہت سے ذرائع سے بنی آدم پیدائش سے بھی پہلے سے اور پیدائش کے فوراً بعد ہی سب سے پہلے اپنی ماں سے علم حاصل کرتا ہے اپنی ماں سے سیکھتا ہے پھر جون جون شعور بڑھتا ہے اپنے سے جڑے رشتوں سے اپنے ارد گرد کے ماحول سے گھر میں اگر اچھا ماحول ہے پرسکون ماحول ہے تو بچہ بھی کام ہوگا بہت نرم طبیعت کا مالک ہوگا بہت سلجھا ہوا ہوگا وہ نہ کسی کو تکلیف دے کے خوش ہوگا اور نہ ہی وہ کسی کے ساتھ زیادتی کرے گا اس کے بعد بتدریج استاد مکتب کتابیں یہ وہ ذرائع ہیں جن سے وہ پھر اپنے اگلے مرحلے میں سیکھتا ہے اچھا استاد نیک استاد اخلاق کا اچھا جو کہ ہمدردی کے جذبات رکھتا ہو جس کا مقصد شاگردوں کو سنوارنا اس کا مقصد صرف ملنے والی تنخواہ نہیں بلکہ وہ اسے فرض سمجھ کے انجام دیتا ہے
मैंने काफ़ी अरसे से इस बात को नोट किया और ये किसी एक मुल्क में नहीं, कई जगह पर इसका मुशाहिदा हुआ है कि उस्ताद स्कूल के वक्त में उतनी तवज्जो से नहीं पढ़ाते। उनका मकसद ये होता है कि बच्चा कमज़ोर रहे और फिर शाम को उनसे ट्यूशन पढ़े। तो क्या ये अपने पेशे से खयानत नहीं? यकीनन वो उस्ताद जो अपना फ़र्ज पूरा करता हो, चाहे उसके लिए उसे अपने शागिर्द पर सख्ती ही क्यों ना करनी पड़े, और यकीनन उसकी तादीब, उसको अदब सिखाना सिर्फ किताबें पढ़ाना नहीं, अदब सबसे पहली चीज़ है। वो अदब जो उसकी माँ को सिखाना चाहिए, उसके बाप को सिखाना चाहिए, उसके घर में जो भी बुज़ुर्ग हैं उनको सिखाना चाहिए। वो अगर अपने फ़र्ज़ में नाकाम रहे हैं तो फिर यकीनन एक अच्छा उस्ताद उसकी रहनुमाई कर सकता है। लेकिन उसके लिए भी वालदैन की तरफ से मुआवनत लाजमी है। मेरा चूंकि दरस व तदरीस से हमेशा वास्ता रहा है, तो चाहे वो बच्चे हों, बच्चियां हों या ख़वातीन हों, उनके अख़लाक से अंदाज़ा होता है उनके घर के माहौल का। कितनी अजीब बात कि एक 7 साला बच्चा, उसकी माँ आने में कुछ देर हो गई, जबकि वो हमेशा वक्त पे आती थी, तो मैंने बच्चे से पूछा कि आज तुम्हारी माँ को क्या हुआ, तो वो जवाब देता है शी इज़ लेज़ी वुमन। फिर आगे से कहता है कि शायद हॉस्पिटल में पड़ी होगी कहीं टांग तोड़वा के। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इतना छोटा बच्चा, इतनी बड़ी बात, और वो भी किसके लिए? उस हस्ती के लिए जिसने उसे पैदा किया, जो यकीनन उसकी परवरिश कर रही है। मैं हैरान रह गई उस बच्चे की कि मेरे से आगे कुछ बोलना मुश्किल हो गया। और हकीकत है कि जिसे कहते हैं ज़बान गुंग हो जाना, मेरी वो कैफियत थी, क्योंकि मैंने इतने छोटे बच्चे से इतनी बेहुदा बात इससे पहले नहीं सुनी थी। फिर मुझे अंदाज़ा हुआ कि घर का क्या माहौल है। हम कहते हैं कि जॉइंट फैमिली बहुत ज़रूरी है, कि बच्चे जो हैं वो सिर्फ माँ बाप की मोहब्बत नहीं बल्कि उससे मुताल्लुक रखने वाले दूसरे रिश्तेदारों से भी मोहब्बत लेते हैं। लेकिन आप ख़ुद बताएं कि जहाँ माहौल ऐसा होगा, ये बच्चे की ज़बान नहीं थी, ये यकीनन किसी बड़े की ज़बान थी जो उस घर में वो सुनता रहा है। आज का मौजू मैंने उन 3 सवालों पर मबनी रखा है। हो सकता है इस नशिस्त में उसे मुकम्मल कर सकूं, हो सकता है ना कर सकूं, इसको आइंदा भी ये सिलसिला जारी रहे। पहला सवाल यही था कि नौजवान नस्ल
ایک طرف جا رہی ہے اور بڑے دوسری طرف؟ یہ میرا سے پہلا سوال تھا. اب آپ بتائیے کہ نوجوان نسل اگر دوسری طرف جا رہی ہے تو اس میں ہاتھ کس کا ہے؟ اس میں قصوروار کون ہے؟ میں اس موضوع کی طرف پھر آتی ہوں. بچے کس کس چیز سے سیکھتے ہیں اس کو ذرا میں, یا انسان ساری عمر سیکھتا ہے, کن کن ذرائع سے سیکھتا ہے؟ مکتب, استاد کے بعد کتابیں ہیں جن سے وہ سیکھتا ہے. اس کے بعد پھر تیسرا ذریعہ جو ہے کسی بھی انسان کے کچھ سیکھنے کا, وہ ہے تجربات, دوسروں کے ساتھ ہونے والے واقعات. آپ نے کوئی بھی کسی معاملے میں تجربہ کیا, چاہے وہ بزنس ہے, چاہے وہ معاملات ہیں, چاہے وہ کسی کے ساتھ سلوک ہے, اور اس میں آپ کو کامیابی یا ناکامی, دونوں صورتوں میں اس میں آپ کے لیے سبق موجود ہے. اس سے انسان سیکھتا ہے, اور اس کے ساتھ ہی وہ واقعات جو دوسروں کے ساتھ ہوتے ہیں. اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں, ان کے جو بھی ہیں آپ جنہیں جانتے ہیں یا نہیں جانتے, ذرائع ابلاغ جو ہیں, اخبار اور ٹی وی وغیرہ, ان سے آپ کو جو کچھ بھی سننے یا دیکھنے میں آتا ہے. چوتھا ذریعہ جو ہے وہ ہے کسی نیک کی صحبت. یہ بہت اہم ہے, نیک استاد ہو, نیک ساتھی ہو, نیک دوست سہیلی ہے, ان سب سے انسان بہت کچھ حاصل کر سکتا ہے اگر وہ چاہے, ورنہ کسی کی صحیح بات کسی طور پہ بھی اس کو لے لیا جائے, اچھے انداز میں یا برے انداز میں, یہ انسان کی اپنی اوپر اس کا انحصار ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جن سے انسان سیکھتا ہے. اب جو سوال تھا کہ نوجوان نسل کس طرف جا رہی ہے, ان کے راستے الگ ہیں, ان کے بڑوں کے راستے بالکل الگ ہیں. یہاں پر کس کا قصور ہے؟ یقیناً والدین کا. والدین دونوں ہی, کہیں ایک نرم ہوتا ہے لیکن ایک بہت سخت, یا کہیں دونوں ہی بہت سخت. کس معاملے میں؟ جہاں تک تربیت کا معاملہ ہے, سونے کا نوالہ کھلانا اور شیر کی آنکھ سے دیکھنا, یہ والدین کے لیے بالکل وہ اس معاملے میں حق بجانب ہیں. لیکن دوسرا سوال تھا کہ بچے شادی بیاہ کے قابل ہو جاتے ہیں, اسکول کالج یونیورسٹی سے فارغ ہو جاتے ہیں, شادی کا مرحلہ آیا, اس وقت لڑکیوں کے ماؤں کے نخرے, یہ دوسرا سوال تھا. تیسرا سوال تھا کہ رہتے یہاں ہیں, کہیں بھی, یورپ میں, امریکہ میں, کہیں بھی, لیکن گھر بناتے ہیں پیچھے پاکستان میں. ایک گھر بناتے ہیں, دوسرے
میت کو پاکستان لے جانا بالکل ایسے فرض سمجھتے ہیں جیسے کہ اسے نہلانا، کفنانا، نماز جنازہ پڑھنا. یہ تین چیزیں ہیں. اب آپ ان تینوں سوالوں پر غور کریں. بچے بڑے ہوئے، شروع سے انہوں نے جو ماحول گھر میں دیکھا، ماں باپ یا نانا نانی کے ساتھ تو بہت کم ہوتا ہے کسی بچے کا رہنا، خدا نخواستہ کسی والدین میں علیحدگی ہو جائے یا پھر کسی کو گھر داماد رکھنے کا شوق چڑھے، ورنہ عموماً دادا دادی پھپھی چچا ان کی باتوں سے بھی بچے متاثر ہوتے ہیں. اور پھر وہ جس طرح گھر میں سازشیں ہوتے دیکھتے ہیں، آپ یقین کریں میرا تجربہ ہے 5, 6, 7 سال کے بچے بھی اتنے سازشی ہو جاتے ہیں کہ وہ ادھر کی بات ادھر، جھوٹ، بہتان تراشی اس سے بھی گریز نہیں کرتے، کیونکہ انہیں اپنے گھر کے ماحول کا اندازہ ہے. کسی ایک فرد نے چاکلیٹ کا، آئس کریم کا، کسی بھی چیز کا لالچ دے کے یا وہ چیز ہاتھ میں تھما کے پھر دوسرے کی جاسوسی کو اپنا معمول بنا لیا، اب یہ بچہ کس ذہنیت کا ہوگا آپ خود سوچیں. اور اسی طرح جب وہ بڑا ہوگا تو اس کا پھر اخلاق کیا ہوگا. شادی بیاہ کا جب موقع آتا ہے، یہ نسلوں کا تضاد جو چل رہا ہے اس میں کس کا قصور ہے؟ بڑوں کا. سب سے پہلے چیز آتی ہے خاندان. خاندان میں شادیاں اور اس کی وجہ، ماں نے اپنے بھانجے بھتیجے بھتیجی بھانجی کو لانا ہے پاکستان سے تاکہ اس طرح جو اس کے والدین ہیں ان کی مدد ہو جائے. باپ نے، وہ کیوں پیچھے رہیں؟ ساری عمر جو آپس میں مخاصمت چلی آ رہی ہے اس کا کوئی بھی موقع نہیں ہاتھ سے جانا چاہیے. والد صاحب ڈٹ جائیں گے کہ نہیں، یہ رشتہ ہوگا تو میرے بہن بھائیوں کے ہاں ہوگا. سب سے پہلی چیز یہ خاندان کو پیچھے سوچنا، اپنے بچوں کے لیے. کیسے کوئی ماں یا باپ اپنے بچوں پر، اپنے بہن بھائیوں کو ترجیح دے سکتا ہے؟ بہن بھائیوں کی مدد کے اور بہت سے طریقے ہیں. آپ کے اوپر ذمہ داری ہے، فرض ہے کہ آپ کی ضرورت سے زائد جو ہے اس میں سے ان کی مدد ہمیشہ کریں. بچوں کے بڑے ہونے سے یا رشتے کرنے کی نیت سے ان کی مدد کے بارے میں مت سوچیں. کسی نے ایک عالم سے پوچھا کہ زہر کیا ہے، تو انہوں نے جواب دیا کہ ضرورت سے زائد ہر چیز زہر ہے. اب آپ
خود ہی اندازہ کر لیں کہ اس میں کیا کیا چیزیں آتی ہیں. اس کے بعد آتے ہیں خاندان میں نہیں اب برادری. کوئی راجہ بنا ہوا ہے, کوئی بھٹی بنا ہوا ہے, کوئی خان بنا ہوا ہے, کوئی کچھ بنا ہوا ہے, کوئی شیخ ہے. اب کرنی ہے یہ سب خود ساختہ. کون جا کے پوری پیچھے پیڑھی جو ہے اس کی انکوائری کرے گا, چھان بین کرے گا کہ یہ واقعی اصلی ہے یا نہیں. اور اگر ہے بھی تو اللہ تعالیٰ نے خود قرآن میں فرمایا ہے وَجَعَلْنَاكُمْ قَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ. اللہ تعالیٰ نے تمہیں قبائل میں تقسیم کیا ہے, بنایا ہے اس لیے تو ایک دوسرے کو پہچان سکو, یہ کس علاقے کا ہے, یہ کس بستی کا ہے, یہ کس ملک کا ہے. لیکن سب سے بہترین, سب سے زیادہ عزت دار وہ ہے جو اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا ہے. کسی نیک لڑکے یا لڑکی کا رشتہ ہے لیکن وہ تو سب ٹھیک ہے, لیکن ساڑی برادری دے نہیں ہے. سبحان اللہ, کیا جھوم جھوم کے نعتیں پڑھی جاتی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجا جاتا ہے. اتنی تسبیحیں روز کرتی ہوں یا کرتا ہوں کا تو مجھے نہیں پتا کیونکہ میرا واسطہ خواتین سے ہی ہوتا ہے. درود شریف اتنا پڑھتی ہوں, لیکن اس پڑھنے کا کیا فائدہ کہ جب عمل کا وقت آئے تو آپ اس سے بالکل بے بہرا ہوں. طوطے کو بھی آپ رٹا دیں, وہ کیا کچھ نہیں بولے گا, کیا کچھ نہیں کہے گا, مینا سب کچھ سیکھ جائے گی, آپ کا دل بھی بہلائے گی, لیکن آپ اسے زندگی کے جو بھی فرائض ہیں ان کو اسے کہہ کے دیکھیں کہ وہ کر کے دکھائے گا یا نہیں. تو یہ ہے وہ چیز, خاندان, برادری, یہ چیزیں. اور انہی میں آپ نے دوستیاں نبھانی ہیں, رشتے نبھانے ہیں, بالکل نبھائیں, لیکن اپنی اولاد کو زینا مت بنائیں. کیونکہ نہ اولاد رہتی ہے اپنی اور نہ ہی وہ رشتے جن کے لیے آپ نے یہ سب کچھ کیا ہے وہ باقی رہتے ہیں. زبردستی کی شادی پاکستان سے کر کے آ کے ایئرپورٹ سے سیدھے یا تو ہوم آفس یا پھر شریعہ کونسل, یہ دو جگہیں ہوتی ہیں جہاں پر لڑکے اور لڑکیاں آتے ہیں. تو اس لیے اس بات کا خیال رکھیں. اور ہمارے وقفے کا وقت ہو رہا ہے, انشاءاللہ وقفے کے بعد پھر حاضر ہوں گی. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سبحان اللہ وبحمدہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ناظرین اکرام, وقفے سے پہلے کچھ باتیں عرض کر رہی تھی اور اب ہمارا کال کا وقت ہے. انشاءاللہ وہ موضوع جاری رہے گا, جیسے کہ میں نے پروگرام کے شروع میں کہا تھا کہ یہ موضوع کوئی چھوٹا نہیں ہے, اس کے لیے بہت تفصیل سے بات کرنے کی ضرورت ہے. شاید کہ لوگوں کو عقل آ جائے, لوگ سمجھ جائیں. بہرحال پہلا سوال میرے سامنے ہے, دو ایک سوال ہیں جو کہ پچھلے پروگرام میں
उनका जवाब नहीं दे सकी थी। उसमें पहला सवाल जो है वो है आसाबी कमज़ोरी और इसी तरह कमर दर्द। देखिए, कमर दर्द के लिए मैंने पिछले प्रोग्राम में भी अर्ज़ किया था कि हमेशा अपने आसाब को, अपने मसल्स को खींच के रखें, ढीला मत छोड़ें। ख़ास तौर पे जब झुक के कोई चीज़ लेनी हो, उठानी हो, काम करना हो, तो उस वक्त ख़ास तौर पर एक सांस लंबा सा लेके और उसके बाद अपने आप को टाइट रखें। ये बहुत ज़रूरी है। और जो चीज़ें आसाबी कमज़ोरी और कमर के दर्द में फ़ायदा देती हैं, उसमें सरे फहरिस्त हैं छुआरे गर्म दूध के साथ, इसी तरह आप और बहुत सी चीज़ें हैं जिन्हें इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं हर दफ़ा कुछ मुख्तलिफ और थोड़ी सी चीज़ें बता देती हूँ। मछली हफ्ते में 2 मरतबा, कॉड लिवर ऑयल, आजकल चूंकि सर्दी का मौसम है तो इसलिए याद रखें, हमेशा अक्टूबर से कॉड लिवर ऑयल लेना शुरू करें बाकायदा अप्रैल तक, उसके बाद छोड़ दें। और लेकिन ताज़ी मछली जो है उसका इस्तेमाल बाकायदा रखें। अगली चीज़ जो है काले चने हैं, जिनका शोरबा बनाकर, मूंगफली और अवाकाडो, ये वो चीज़ें हैं जो आपको बहुत फ़ायदा देंगी आसाबी कमज़ोरी में भी और कमर के दर्द में भी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ठीक है आंटी आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र बेटा। माशाल्लाह आपको देखती हूँ तो बहुत आपसे फायदे हुए हैं मुझे, और मेरी 2-3 प्रॉब्लम है। अगर मुझे प्राइवेट नंबर भी आपका चाहिए, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी आंटी। आप होल्ड करें बेटा, मैं आपसे बात कर लेती हूँ। ठीक है, जज़ाकअल्लाह। ओके। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। I'm calling first time on your show. Hmm. Just want to ask about my son. He's got a disease called Crohn's disease. Anything you can give me for that? He's 17-year-old. And he has injections as well, and he has to eat medicine regularly. ठीक है। Yeah. जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी बाजी, अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको जज़ाए खैर अता करें, हम बहनों की बड़ी मदद करती हैं। मेरे की 2 सवाल हैं। मेरा पहला सवाल ये है कि जैसे कि डॉक्टर अक्सर कहते हैं कि जो अच्छी जो टूथपेस्ट है जैसे सेंसोडाइन वगैरह जो कि सेंसिटिव टीथ के लिए होती है, तो वो जब आप पेस्ट करें तो फिर उसके बाद आप पुली वगैरह ना करें, तो उसी के साथ ही सोचें। और जैसे आजकल लोग इन्फॉर्मेशन तो हर कोई बहुत जी फैलाते हैं व्हाट्सएप के जरिए, पता नहीं ठीक भी होते हैं कि नहीं, तो कुछ लोगों का कहना है कि जो ये जो टूथपेस्ट है तो इसके जो ज़रात अगर पेट में जाएँ तो वो सेहत के लिए भी अच्छे नहीं होते, तो आपका इसमें क्या मशवरा है कि इस तरह रखना चाहिए? सॉरी मैं आपकी बात समझी नहीं हूँ कि क्या नहीं करना चाहिए। टूथपेस्ट जो लगा के ना डॉक्टर कहते हैं एंड में आप जो उसको पुली वगैरह ना करें और सम टाइम दांतों के ऊपर लगा के सो जाएं, तो क्या ये सेहत के लिए मुजर है कि नहीं, लगा के सोना चाहिए कि नहीं? अच्छा समझ गई, ठीक। और है। दूसरा सवाल ये है कि जैसे आप जोड़ों के दर्द के लिए बहनों को बताती हैं चीजें, तो अगर वो नहीं जोड़ों में अगर डॉक्टर तशखीस करें कि आर्थराइटिस है तो वो मतलब उसी के लिए भी सेम ही मतलब इलाज होगा टोटके होंगे कि डिफरेंट होगा? देखिए जोड़ों का दर्द उर्दू में कहा जाता है और आर्थराइटिस या और दूसरे इसी तरह के नाम इंग्लिश के हैं, चीज़ एक ही है, वो कोई फ़र्क नहीं है। आप उसकी ट्रांसलेशन करें तो आपको यही मिलेगा, ठीक है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं
आप होल्ड करें, मैं आपसे भी बात कर लेती हूँ, ठीक है जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। I just wanted to ask about I have a really high metabolism and I find it really hard to put on weight, and I want to know what I can do, because with my high metabolism I eat and then 1 hour later I get hungry again, and then I just find it very difficult to put on weight. Mm-hmm. How old are you? I'm 18. Mm-hmm. In this age, how you have this problem? I've always grew up like this, like with high metabolism, like even. Mm-hmm. Yeah. Okay, beta, can you call me in our break, please? Okay. All right? Okay. Then I talk to you. Okay. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullah. मेरे को एक सवाल पूछना था मेरी मम्मी के बारे में। जी। मम्मी की उम्र बड़ी है, पर अल्हम्दुलिल्लाह सेहतमंद है, पर वो जब नमाज पढ़ती है कुर्सी पे बैठ के, तो जब सिजदे में जाती है तो कहती है कि उसको चेहरा दिखाई देते हैं, तो कहती है कि मैं कैसे सिजदा करूं, मेरे को चेहरे दिखाई देते हैं। मैंने कहा कि मम्मी जब आप फारिक नमाज से फारिक हो तो ला हौला वला कुव्वता पढ़ लो, औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम पढ़ लो। तो कहती है कि हाँ मैं पढ़ती हूँ फिर भी मेरे को चेहरे दिखाई देता है, तो मैं कैसे सिजदा करूँ, तो मेरे को आप बता सकते हैं कि वो क्या करे? ठीक है ठीक है, ओके, मैं आपके सवाल का जवाब दे दूंगी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है आपका? ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे आपसे बात करनी थी, मुझे तकलीफ काफी ज्यादा है कमर की, लेकिन मुझे अगर आपका प्राइवेट नंबर मिल जाए तो मैं ऐसे समझा नहीं सकूंगी आपको। किस सिलसिले में बात करनी है आपने? किस सिलसिले में बात करनी है? वो मुझे बस प्रॉब्लम है काफी ज्यादा ना। जी। अच्छा, होल्ड रखिए, मैं आपसे बात कर लेती हूँ, ठीक है जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अरे भाई जवाब दें, अस्सलाम वालेकुम। चलिए ठीक है जी। जैसे कि मैंने अर्ज़ किया था कि दो सवाल हैं जो पिछली दफ़ा रह गए थे, और उसमें एक सवाल का जवाब तो मैंने दे दिया है, दूसरे सवाल ये है दूसरा, सॉरी, कि सर्दी के आवारिज़। आपको पता ही है कि कितनी शदीद सर्दी पड़ रही है सारी दुनिया ही में तकरीबन, और यकीनन हमें इसके लिए पहले से तैयार रहना चाहिए, लिबास घर में सही तरह से, हीटिंग का इंतज़ाम, ये बहुत ज़रूरी है। मैंने बहुत से लोगों को देखा है कि वैसे टिप टॉप पे बहुत खर्च करते हैं, लेकिन सर्दी से बचाव के लिए उनके घर में हीटिंग के लिए बहुत सख्त उसूल हैं, सुबह 2 घंटे, शाम को 2-4 घंटे, सारा दिन जो है वो हीटिंग नहीं ऑन होगी, पैसे बचाएंगे। अरे भाई, आप अपने लिबास, अपनी ज्वेलरी, अपने मेकअप
और अला बला में कटौती करें और इसकी तरफ तवज्जो दें, फिर उसकी वजह से ठंड से जोड़ों में दर्द, नज़ला, ज़ुकाम, बहुत से और दूसरी बीमारियां जो हैं वो पैदा होती हैं। इंसान की सेहत है तो सब कुछ है, तो इसलिए हमेशा इन बातों का ख्याल रखें। उसके साथ साथ सर्दी शुरू हो तो हमेशा कॉड लिवर ऑयल, मछली ताज़ा हफ्ते में 2 मरतबा ज़रूर इस्तेमाल करें। उसके साथ ही हड्डियों का या मुर्गी का शोरबा, ज़रूरी नहीं कि इंतज़ार करें कि बीमार हों तभी लें, नहीं, सेहत के आलम में भी इसकी आदत डालें। उसके साथ ही मसूर की दाल का शोरबा, ये भी बहुत मुफीद है, लेकिन ये ख्याल रहे कि इन तमाम यखनी और सूप में आपने सबसे ज़्यादा जो चीज़ डालनी है वो है लहसुन। लहसुन काफ़ी मकदार में कूट के डालें, और इसी तरह लौंग और काली मिर्च, क्योंकि ये तीनों ही एंटीबायोटिक के ज़राए हैं, और अगर ये अच्छी मकदार में होंगे तो यकीनन इनसे बहुत फ़ायदा होगा। उसके साथ ही और भी ऐसी चीज़ें जैसे कि जब कभी भी आप महसूस करें कि वायरस फैल रहा है किसी भी बीमारी का, तो हमेशा घर में हर कमरे में सबसे ऊपर की शेल्फ में छोटी छोटी प्याज लें, उन्हें ऊपर से भी थोड़ा सा काटें, नीचे से भी, और एक प्याली में आड़ा करके रख दें, और ये हर कमरे में रखें। 4-5 दिन के बाद आप देखेंगे कि उससे प्याज की शक्ल ही बदल गई है। उसे उठा के फेंक दें, फिर दूसरी रख लें। ये सारी सर्दी अगर आप इसका अहतमाम करें तो बहुत सी तकलीफ़ों से बच सकते हैं। और इसी तरह ये सर्दी में इंसान को मूंगफली बहुत फ़ायदा देती है, मूंगफली के साथ साथ खजूर, ये भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। इन चीज़ों को बाकायदगी से इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह सर्दी की तकलीफ़ों से महफूज रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, मेरी एक दोस्त हैं वो बहुत परेशान हैं क्योंकि उनके आंतों में सोजिश हो जाती है, और सारे चेकअप किए हैं डॉक्टर से तो किसी किस्म की कोई बीमारी नहीं है, लेकिन वो सोजिश हो जाती है, और फिर कोई चीज़ वो खाती हैं तो वो हजम नहीं होती और वो अटक जाती है आंतों में। नहीं, लेकिन मेरी एक बात बताएं कि आंतों में सोजिश होने कैसे पता चलता है जब डॉक्टर कह रहे हैं कि कुछ नहीं है, क्योंकि वो कोई बहुत ज्यादा तकलीफ होती है लेकिन डॉक्टरों ने सब टेस्ट किए हैं, वो कोई उनका कोई किसी किस्म का नहीं आया जी। डॉक्टरों ने सब टेस्ट कर चुके हैं, वो सब जितने वो रिक्वायर होते हैं टेस्ट वो सब कर चुके होते हैं, लेकिन उनकी आंतों में सोजिश, उन्होंने ही बताया है कि सोजिश है उनकी। देखिए, हो सकता है कि उन्हें वहम हो, क्योंकि आंतों में किसी चीज़ का अटकना किसी को भी नहीं पता चल सकता कि अगर किसी के भी आंत में खुदा न खास्ता कोई चीज़ अटकी हुई है, तो किसी इंसान को बगैर एक्सरे के, बगैर अल्ट्रासाउंड के कुछ नहीं पता चल सकता। अटकी नहीं, मतलब कि उनकी सोजिश हो जाती है और वो आंतों में फिर वो खुराक हजम नहीं होती, ये उनका मसला है। देखिए, चूँकि किसी और का है ये सवाल, इसलिए बेहतर होगा कि जिसका सवाल है वो खुद ही पूछें, ताकि मैं उनसे कुछ बातें पूछ सकूं। ठीक है, ओके जी, अल्लाह हाफिज़। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वजह कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। मैं ठीक नहीं हो रही, आप कुछ बता दें क्या करूँ, 3 वीक हो गए फ्लू लगा हुआ। क्या हो गया? अभी तो फ्लू के लिए इतनी सारी चीजें बताई हैं। अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है। मैं वो सब कर ली है, पता नहीं कुछ नहीं फर्क आ रहा। लेकिन ये चीजें जो मैंने अभी बताई हैं इस्तेमाल की हैं बानो बेगम। बाजी पहचान लिया तुम्हें तो कहीं भी चली जाओ वहां से भी पहचान लूंगी मैं। अच्छा चलो ठीक है, ठीक है ना।
الحمدللہ اللہ کا شکر اچھا اوکے جی اللہ حافظ نیند بھی نہیں آ رہی باقی 3 ویک ہو گئے ہیں کیا کروں اب نہیں نہیں یہ چیزیں جو میں نے بتائی ہیں نا استعمال کرو انشاءاللہ ٹھیک ہو جاؤ گے پیاز ضرور رکھو اچھا چلو چلو ٹھیک ہے اچھا السلام علیکم وعلیکم السلام ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام آنٹی کیسے ہیں آپ ٹھیک ہیں الحمد للہ اللہ کا شکر آج بڑے عرصے کے بعد میری آپ سے بات ہوئی ہے دو دفعہ پہلے میری ہوئی تھی آپ سے تو ابھی کر رہی ہوں تو آپ کیسے ہیں آپ ٹھیک ہیں الحمد للہ اللہ کا شکر ماشاء اللہ تو سوری آنٹی میں دو سوال کرنا چاہتی ہوں اپنے بارے میں پہلے جو ہوا تھا وہ تو پرابلم جو میرے پیٹ سے ہوئی تھی وہ ٹھیک ہو گئی تھی بنا مطلب کچھ یوز کرنے کے بغیر میرے پیٹ میں جو میں نے آپ کو بتایا تھا حرکت ہوتی ہے ایسے پتا چلتا ہے کہ جیسے کیڑے ہیں جی میں نے بتایا تھا مگر وہ اللہ کا شکر ہے وہ ٹھیک ہو گیا تو آنٹی ابھی جو پرابلم ہے میرے ڈاکٹر نے سارے ٹیسٹ کیے ہیں نہ ہی وہ بولتے ہیں مجھے بلڈ پریشر ہے نہ ہی شوگر ہے میرے بلڈ رپورٹ بھی بالکل ٹھیک آتی ہیں سارا کچھ ٹھیک آتا ہے مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ آنٹی مجھے چکر کیوں آتے ہیں میری ٹانگیں جو ہے نا ایسے اتنے کامنے لگتی ہیں پتہ لگتا ہے اس میں ہمت ہی نہیں ہے آپ کہاں رہتی ہیں میں آنٹی میں ادھر الفورڈ میں رہتی ہوں میں لندن میں الفورڈ میرا خیال ہے کہ بہتر ہوگا کہ آپ میرے سے مل لیں جی آنٹی ٹھیک ہے آپ ہولڈ کریں میں آپ سے بات کر لوں گی ٹھیک ہے ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام مجھے آپ سے پرائیویٹ بات کرنی تھی چلیے ویٹ کریں میں آپ سے بات کر لوں گی ٹھیک ہے جی یہ پہلا سوال آج کا تھا کہ پیٹ میں کرونک ڈیزیز کی مطلب ان کو شکایت ہے اور اس کے لیے پھر کیا چیزیں استعمال کی جائیں دیکھیں دو چیزیں اس تکلیف میں بہت فائدہ دیتی ہیں بلکہ تین پہلی ہے دہی تھوڑی لیں زیادہ نہیں ایک وقت میں جتنا آپ ہضم کر سکتی ہیں اور اس کے ساتھ اسبغول کا چھلکا جو ہے بہت جلدی پھول جاتا ہے تو آپ دہی میں اسے ڈالیں اور فٹافٹ اسے کھا لیں جیسے کہ پیالی میں دہی ڈال کے اس کے اوپر چھڑکیں اور چھڑکنے کے بعد اسے چمچے سے کھا لیں دن میں دو دفعہ یہ لیں اور اسی کے ساتھ مولیسز کا استعمال مولیسز کیسے استعمال ہوگی ایک چائے کی چمچی اور اسے گرم پانی میں ڈالیں آدھا یا ایک گلاس پانی اور اوپر سے ایک چٹکی ادرک کا پاؤڈر یہ ڈال کے اور یہ بھی دن میں دو دفعہ پی لیں ادرک کا پاؤڈر ہر دفعہ لازم نہیں دن میں ایک دفعہ لے لیں اور دوسری دفعہ صرف مولیسز جو ہے وہ استعمال کریں اس سے زیادہ چونکہ میرے پاس آپ کی ہسٹری نہیں ہے صرف یہ ایسی چیزیں ہیں جو بے ضرر ہیں اور آپ کو فائدہ دے سکتی ہیں باقاعدگی سے استعمال کر کے دیکھیں اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے اگلا سوال تھا کہ ٹوتھ پیسٹ لگا کر کلی نہ کریں دیکھیں سائنس سے اور سائنس دان یہ دونوں ہی تجربے میں لگے رہتے ہیں بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو ایک مرتبہ آپ کو ڈاکٹر ایڈوائز کرے گا دوسری مرتبہ پھر وہ اس کی نفی بھی کریں گے لیکن بہرحال کوشش تو یہی ہے کہ لوگوں کو فائدہ پہنچے جیسے ایک مزے کی بات بتاؤں کہ 5 مہینے سے پہلے کھانا نہ دینا اس پر بہت اسٹرکٹ ڈاکٹر اس بات پر رہتے تھے
लेकिन अब जूस के बारे में फ्रेश जूस निकाल के वो बच्चों को देना, 3 महीने के बच्चे को उसकी वो इजाज़त देते हैं, लेकिन कुछ भी देने से पहले अपने जीपी से ज़रूर मशवरा करें। ये मैं जो बात कह रही हूँ ये किसी डॉक्टर की है, हो सकता है दूसरा डॉक्टर उससे मुआफ़त ना करे। बिल्कुल इसी तरह टूथपेस्ट को जब ब्रश करें तो उसके बाद कुल्ली ना करें। देखें थूकेंगे तो सही ना, उसको खाएंगे तो नहीं सारे टूथपेस्ट को, ब्रश को धो के रख दें और उसे थूक दें, कुल्ली ना करें तो उससे कोई हर्ज नहीं, क्योंकि इसमें जो चीज़ सबसे ज़्यादा अहम है वो है सोडा बाइकार्ब, जिससे आपके मसूड़े जो हैं उनको का बैक्टीरिया ख़त्म होता है। तो असल मकसद इसका यही है। तो अगर आप ना कुल्ली करें तो भी कोई हर्ज नहीं है, और कर लें तो भी मैं समझती हूँ कि ये आपके ऊपर है कि आप किस चीज़ को मुनासिब समझती हैं। अगला सवाल है, सॉरी कॉल है, कि मेरी वालदा जब नमाज़ पढ़ती हैं तो उन्हें सजदे में कुर्सी पर बैठकर पढ़ती हैं और ज़ईफ़ बहुत हैं, तो जब वो बैठ पढ़ती हैं तो सजदे में उन्हें चेहरे नज़र आते हैं। देखें जब इंसान बहुत ज़्यादा ज़ईफ़ हो जाता है तो ज़हन जो है वो मुतासिर होता है, और उसकी वजह से मुख्तलिफ़ चीज़ों का सुनाई देना, आवाज़ों का, मुख्तलिफ़ चीज़ों का नज़र आना, ये एक हिस्सा है इस उम्र के आवारिज़ का। इसलिए कोई ऐसी चीज़ नहीं है, अपनी वालदा से कहें कि वो आँख बंद करके सजदा किया करें, बाकी नमाज में वो आँखें खुली रखें, लेकिन जब सजदा करें तो फिर वो आँख बंद कर लिया करें। बाकी और कोई इसमें वो नहीं है, ना ही कोई चीज़ है जो उनको नज़र आ रही है, ये एक तरह से वहम होता है। मुझे उम्मीद है कि वो इस तरह करेंगी तो बड़े आराम से नमाज अदा कर सकेंगी। और इसके साथ ही हमारे चूँकि वक्फे का वक्त हो रहा है, जो लोग भी कॉल करते हैं प्लीज़ मेरी उनसे गुजारिश है कि वो टीवी को बंद करके फिर सवाल करें और कॉल करके फिर गायब ना हो जाया करें, इस तरह दूसरों का वक्त ज़ाया होता है, कभी हमारा भी कुछ सिस्टम में ख़राबी हो जाती है। बहरहाल आइंदा ख्याल रखें, हमारे वक्फे का वक्त हो रहा है, वक्फे के बाद फिर हाज़िर होती हूँ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। Subhanallahi wa bihamdihi Subhanallahi al-Azim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nazreen ikram, waqf se pehle aapki sawal ke jawab de rahi thi, call le rahi thi, aur aap logon se guzarish bhi ki hai ki please call karein to number milane ke baad phir टीवी की आवाज़ बिल्कुल हल्की कर दें और उसके साथ ही टेलीफोन की तरफ मुतवज्जे रहें, क्योंकि हमारे ऑपरेटर जो हैं वो बार बार हेलो करते हैं और आपकी तरफ से कोई जवाब नहीं मिलता। अगर आपने सालन भूनना है, बच्चे को साफ़ करना है, तो ये काम सारे पहले से करके इत्मीनान से 5-10 मिनट अगर बैठ के आप तवज्जो से कॉल करेंगी तो आपका भी फ़ायदा है और हमारा भी वक्त जो है वो बच जाएगा। मुझे उम्मीद है कि आप जो भी कॉल करेंगी वो पूरी तवज्जो से करेंगी। जब तक कॉल नहीं आती हैं उस वक्त तक मैं अपने उसी मौजू को जो कि मैं ने शुरू किया था इस प्रोग्राम के आगाज़ में 3 सवालों के ऊपर मबनी, और नई नस्ल
और आने वाली दूसरी पिछली नस्ल और अगली नस्ल दोनों के दरमियान जो इख्तलाफ पाया जा रहा है, उसमें शादी ब्याह के हवाले से मैंने चंद बातें अर्ज़ की थी कि या तो ख़ानदान को आगे रखा जाता है या बरादरी को या उसके बाद और भी इसी तरह की वो बातें जो कि इतनी अहम नहीं हैं। आपको मालूम है कि जितनी ख़बरें हम तक पहुंचती हैं, खुदा नखास्ता अपने मुसलमान लड़कियों के कत्ल की या उनके गायब होने की, वो बहुत कम हैं। बहुत सी बेशुमार ख़बरें हैं जिनको दबा दिया जाता है, मतलब वो ज़राए ब्लाग तक पहुंच ही नहीं पाती हैं। वालदेन इतने संगदिल भी हो सकते हैं कि वो अपने बच्चियों को अपने हाथों से कत्ल करते हैं। इसके बहुत से वाक़यात हमें हमारे इल्म में हैं, आपके भी होंगे यकीनन। सिर्फ इसी बिना पर ख़ानदान या बरादरी, देखिए औलाद की तरबियत की तरफ तवज्जो दें। एक बच्ची ने ठीक कहा था कि जो लोग कहते हैं हमने हिजरत की है, उन्होंने हिजरत पैसों के लिए की है, कमाने के लिए की है, ये हिजरत अल्लाह और रसूल के लिए नहीं की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी एक सहाबी ने हिजरत की थी। जिस औरत से शादी की उसने कहा कि मैं अपना इलाका छोड़ के मदीने नहीं आऊँगी, तो उनका नाम ही पड़ गया था उस औरत के नाम पर, मुहाजिर। तो इसलिए इस बात का ख़्याल रखें कि आप जो हैं वो जैसे भी यहाँ आए हैं, लेकिन ये औलाद सबसे कीमती मता है। अगर आपने इसकी हिफाजत नहीं की तो समझिए आपने अपना सब कुछ गंवा दिया। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, बात कीजिए, ज़ोर से बात कीजिए, जल्दी कीजिए। हाँ जी आंटी जी, ना मैं आपकी का ना मेरे आंखों के नीचे ना छोटे छोटे दाने हैं जिसको मिलिया कहते हैं। मिलिया क्या कहते हैं? मिलिया, वाइट कलर, वाइट कलर के दाने हैं छोटे छोटे। हाँ आंखों के नीचे है ना, आंखों के लिए। हाँ जी आंखों के नीचे है। अच्छा आपके, हाँ दाने हैं। अच्छा हाँ हाँ जी। ये कब से हैं? 5-6 महीने हो गए। आपने डॉक्टर को नहीं दिखाया? हाँ जी दिखाया सी, मैंने एक ट्यूब दी सी पर उन्हें काम नहीं आया, ठीक नहीं हुआ। वजह बताइए डॉक्टर ने कि किस वजह से हो रहे हैं? हाँ जी वो कहते हैं कि एलर्जी, जैसे कोई क्रीम लगाना, मेकअप। ठीक है, मेरा भी यही ख्याल था। चलिए ठीक है, मैं आपके सवाल का जवाब दे दूंगी। ओके हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आंटी आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र। अल्हम्दुलिल्लाह आपका प्रोग्राम माशाल्लाह देखती हूँ, बहुत हेल्पफुल है माशाल्लाह, और आपकी बहुत प्यारी और ऐसी बातें होती हैं माशाल्लाह से कि रोज कुछ ना कुछ नसीहत मिलती है अल्हम्दुलिल्लाह। आपसे एक्चुअली मैंने पूछना था, मेरा भांजा है वो 14 ईयर्स ओल्ड है, और वो क्या है कि पहले तक ठीक था जब छोटे होते हुए, लेकिन अब उसके साथ क्या हो रहा है कि बार बार जो है उसका जो मतलब बार बार क्या उसके वजन बहुत तेजी से बढ़ रहा है और वो खाना नहीं छोड़ सकता। उसको एक्सरसाइज की कोशिश करवाई है मेरी सिस्टर ने, घर वाले सब बहुत परेशान है उसके लिए कि कोई तरीका हो उसके लिए कि कुछ उसका बन जाए, लेकिन अभी उसका वेट 100 केजी से भी काफी ऊपर है।
और डॉक्टर के पास गई तो डॉक्टर भी कहते हैं कि उसको जो है मुख्तलिफ चीजें, उन्होंने कहा है कि ये मेडिसिन दे दें, ये हो सकता है ये वाली उसको मतलब हेल्पफुल हो, लेकिन अभी तक कुछ भी नहीं हुआ। यानी वो होता है ना भूख को कंट्रोल करने के लिए मेडिसिन ले रहा है ना, तो बस उसको प्लीज कुछ बताएं, ऐसा कोई टोटका हो चीज हो उसको जो दे सकें और करवा सकें कि उससे हेल्प हो उसकी। और उसका वजन जो है ना इतनी तेजी से बढ़ रहा है, तो और वो बीमारी भी नहीं है, खाने की वजह से बढ़ रहा है मतलब। तो प्लीज आप जरूर कुछ बताएं, मैं वेट कर रही हूँ। ठीक है इंशाल्लाह। ओके हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, आपा कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। जी आपा, दरअसल मेरा एक मसला, मैं बहुत परेशान हूँ, मेरी नमाजें पता नहीं कितनी छूट जाती होंगी, मुझे पीरियड्स के बारे में पूछना था। जी जज़ाकअल्लाह। एक्चुअली आपा, जब पहला साइन नजर आए तब से नमाजें छोड़ देनी चाहिए, जैसे जरा जैसे कतरात नहीं गिरते, जैसे हार्डली अगर वाइप करो ना तो जैसे एक दफा आता फिर तीन दिन का वक्फा हो जाता है। तो क्या मैं गुस्ल लेके नमाज शुरू कर दूं या नहीं? जब एक दफा शुरू है कितने दिन तक रहता है? हाँ रहता भी 12 दिन तक है, मुझे ये भी पूछना था आपसे। मेरा ख्याल है आपने लास्ट वीक भी पूछा था। नहीं लास्ट वीक नहीं, आप 2-3 महीने पहले मैंने ही फोन किया था, मैं बहुत परेशान हूँ, मुझे ऐसा लगता है मुझे नमाजें शुरू कर देना चाहिए क्योंकि 3 दिन का गैप आ जाता है। नहीं देखें, जब इसमें कोई हैज का खून है या नफास का तो ख़ास तौर पर कई कई दिन का वक्फा होता है और फिर शुरू हो जाता है, लेकिन वो सारा जो सिलसिला है वो नफास ही कहलाता है। इसलिए हेल्थ का भी जब एक मरतबा शुरू हुआ है, चाहे वो कितनी मकदार से शुरू हुआ है, वो हेल्थ ही कहलाएगा। और 10 से 12 दिन तो फुकहा के नज़दीक जायज़ हैं, ये पीरियड ही है, इसे हम इस्तेहाज़ा नहीं कहेंगे। ठीक है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम बाजी। जी वालेकुम सलाम बाजी, कैसे आप? ठीक हो? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आपका मेरा मैं बोलतन से बोल रही हूँ, मेरा क्वेश्चन था कि 3 महीने हो गए खांसी नहीं जानी, मेरा ब्लडर नहीं खड़ा होना, बस मैं मेरे कपड़े प्लीट होने रहने, बहुत परेशान आ, मेरिया नमाजा जेड़िया लोपिया जानिया। आपकी उम्र क्या है? मैं 61। तो आप मुझे डायबिटीज भी है और मैं इंसुलिन भी लगाती हूँ, मतलब काफी बीमारियां ने, क्लस्टर आर्थराइटिस, मतलब काफी, मेरा ब्लडर बहुत लीक होना, पता ही नहीं चलना। तो उससे क्या होता है, आपको पेशाब बार बार आता है? जी पता ही नहीं चलता, बार बार भी नहीं ऐसे लीक हो ले। आपका पेट तो नहीं बड़ा हुआ? जी पेट मेरा बड़ा हुआ है। बस आप ब्लैडर का फिकर छोड़ें, अपने पेट की फिकर करें, पेट कम हो जाएगा तो इंशाल्लाह ताला आपकी सारी तकलीफें दूर हो जाएंगी। ठीक है बाजी, पेट किस प्रकार? अच्छा ठीक है, आपका वजन कितना है? जी मेरा होगा तकरीबन 16। कितना? 16 स्टोन। जी 16 स्टोन तो मेरी बहन बहुत ज्यादा है। ये बहुत ज्यादा है, मैं इंसुलिन लेती हूँ ना, तो डॉक्टर कहता है कि इंसुलिन की वजह से जरिए मैं तकरीबन 16 बरस हो गए ने इंसुलिन लगाते, तो इसी वजह से मेरा पेट बढ़ आया है। हाँ चलिए ठीक है, मैं आपके कुछ चीज़ें बता दूंगी, वो इस्तेमाल करके देखें, अल्लाह ताला आपको शिफा दे। ठीक है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी जी तो दुआ की दरख्वास्त कहनी थी। जी अच्छा, क्या परेशानी हो गई है? वैसे जनरल। अच्छा
آپ کا نام؟ میرا نام ہے نعیم چوہان. اچھا چلیں, میری درخواست ہے کہ تمام سامعین جو ہیں وہ ان بھائی کے لیے دعا کریں, اللہ تعالیٰ نعیم کو شفا کاملہ عطا فرمائے, یا اور کوئی پریشانی ہے وہ دور کرے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان, صحت, سکون کے ساتھ زندہ رکھے, اور اسی طرح ہمارا خاتمہ بھی انہی اوصاف کے ساتھ ہو. آمین ثم آمین. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ٹھیک ہے آپ؟ الحمد للہ. جی میں نے نا میرے نا سن ہو جاتا ہے نا لیفٹ, تو میرے بازو میں درد بھی ہے. آپ کو کیا ہے؟ میرا ہاتھ ہے نا سن ہو جاتا ہے لیفٹ, اور بازو پورے بازو میں درد ہے. اور آپ کا نمبر بھی. ہاں آپ جو ہے نا ڈاکٹر سے کہیں کہ وہ آپ کا خون ٹیسٹ کریں اور دیکھیں. میرا خیال ہے آپ کو وٹامن کی ضرورت ہے, اور کس کی, وٹامن بی کی یا ڈی کی یا ای کی, جس کی بھی کمی ہے وہ آپ لیں گی تو انشاءاللہ تعالی یہ آپ کے بازو کی تکلیف دور ہو جائے گی. ڈاکٹر کے پاس جائیں اور اسے اپنی تکلیف بتا کے اسے کہیں کہ پلیز بلڈ جو ہے وہ ٹیسٹ کرا دو, اور اس کی رپورٹ آنے کے بعد پھر آپ کا علاج جو ہے وہ آسان رہے گا. جی السلام علیکم. ہلو. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ ہاں جی ٹھیک ٹھاک ہیں اللہ کا شکر الحمدللہ. اچھا میں نے پوچھنا تھا جمعے کے نماز کے متعلق. جی کہ کس طرح گھر سے بھی کچھ پڑھ کے جانا چاہیے یا کوئی سنت نفل وغیرہ کچھ جمعے کے دن؟ جمعے کے دن جمعے کی نماز کے لیے نہیں, گھر میں نہیں کچھ پڑھ کے جائیں گے, بس مسجد میں جا کے تحیات المسجد پڑھیں گے. ضروری ہے چاہے خود خطبہ ہو رہا ہو. جی جی جی. یا دعا ہو رہی ہو کچھ بھی. ہاں کچھ بھی ہو رہا ہو. اچھا اچھا دو رکعت نماز, الا یہ کہ آپ ایسی وقت پہ پہنچے ہیں کہ نماز کھڑی ہو گئی ہے تو پھر تو نہیں, پھر تو نہیں پڑھ سکتے. پھر نہیں. ہاں پھر آپ نے نماز, لیکن جمعے کا اصل مقصد ہے خطبہ سننا, تو کوشش یہ کریں ہاں کہ خطبہ. لیکن جاتے جاتے میں پھر دیری ہو جاتی ہے زیادہ تر. تو کیوں دیری ہو جاتی ہے؟ نکلنے میں بس. اگر آپ عادت بنا لیں گی دیر سے نکلنے کی بالکل, تو پھر وہ دیر ہو جائے گی. لیکن اگر آپ جلدی نکلنے کی عادت ڈالیں گی تو انشاءاللہ جلدی. میں نے ایسی بہنیں بھی دیکھی ہیں جو مسجد کے پڑوس میں رہتے ہوئے بھی آدھا خطبہ ہو جاتا تھا تو پہنچتی تھی. یہ تو ہے, لیکن مطلب ہمارے تو دور ہے نا, گاڑی سے ہی جانا پڑتا ہے. ہاں تو پھر اسی حساب سے نکلیں بالکل. اگر آپ عادت بنا لیں, دیکھیں ہمیں نماز سکھاتی ہی ہے وقت کی پابندی, ٹھیک ہے نا؟ اور وقت کی پابندی اسی طرح ہوگی کہ آپ عزم کر لیں جس وقت آپ نکلتی ہیں اس سے آدھے گھنٹے پہلے آپ نے نکل جانا ہے, پھر انشاءاللہ آپ کو پورا خطبہ بھی ملے گا, نماز بھی ملے گی, اس کی برکتیں رحمتیں سب سے آپ مستفید ہوں گے. ٹھیک ہے اوکے جی اللہ حافظ. ہلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی ہر باجی ٹھیک ٹھاک ہو؟ الحمد للہ اللہ کا شکر. باجی ایک عورت نے ٹیلی فون کیا تھا کہ مجھے چکر آتے ہیں تو ٹانگوں میں درد رہتا ہے. ہلو جی جی سن رہی ہوں. تو وہ میں نے بتانا تھا کہ مجھے بہت دیر آتے رہے ہیں, میں نے صرف پانی پیا, اس ڈاکٹر نے سب کچھ چیک کیا تھا تو وہ نہیں رام آتا تھا نا, تو پانی ہر وقت میرا, آج کل سردیوں میں بھی میرے پانی پرس میں ہوتا ہے, تو جب جہاں بھی جاؤں تو پانی ضرور میرے ساتھ ہوتا ہے. پانی سے میرا ہٹ گیا تھا, اس کو بتا دیں شاید اللہ تعالیٰ اس کو بھی بہتری کر دے. ٹانگوں کا درد جو ہے وہ تو میرا تو الفی سے ہٹتا ہے, الفی کھا لوں یا پنیا بنا کر یا ویسے ہی کھا لوں جیسے بھی ہو, باقی اس کو بتا دیں شاید ان کو بھی اللہ تعالیٰ آرام کر دے. آپ کی عمر کتنی ہے؟ میری عمر تو ہے تقریباً اوور 60.
میرے نہیں, میں اس عورت کے لیے بتا رہی ہوں, تو مجھے بھی ایسا ہی تھا نا, 5-6 سال مجھے ایسا ہی رہا. تو ڈاکٹر نے چیک کیا, گولیاں دی, سب کچھ دی, نہیں رہا مارتا تھا نا. تو پھر صرف پانی سے ختم ہو گیا, پانی میں پیتی ہوں تو بس. جب بھی مجھے نظر آئے نا کہ میری آنکھوں تھوڑی سی کھینچی جاتی ہے تو چکر آنے کا ہوتا ہے نا امکان, تو میں پانی پی لیتی ہوں. تو پہلے ہی جب مجھے پتا ہوتا ہے کہ مجھے تھوڑی طبیعت نہیں ٹھیک ہے تو پانی پی لیتی ہوں تو ٹھیک ہو جاتا ہے. جی, آپ پانی کے ساتھ ساتھ کشمش کا استعمال کیا کریں. تقریباً 3 کشمش دن میں 3-4 مرتبہ منہ میں رکھ لیا کریں, ٹھیک ہے؟ اس سے آپ کو بہت فرق پڑے گا. اور کبھی کبھار ذرا سی مصری منہ میں رکھ لیں, اس سے بھی آپ کو فائدہ ہوگا. دہی سر پہ لگایا بھی کریں اور کھایا بھی کریں, اس سے بھی دہی کا مساج جو ہے نا, ہفتے میں 1 مرتبہ اگر آپ کر لیں اور تھوڑی دیر چھوڑ کے اس کے بعد پھر اسے بیسن سے دھو لیں, یا کوئی اچھا شیمپو جو آپ کو سوٹ کرتا ہے اس سے پھر آپ اپنے بالوں کو دھو لیں. تو یہ چیزیں ہیں جو کہ آپ کو فائدہ دیں گی ہمیشہ, جس کو بھی چکر آتے ہوں اور کوئی تکلیف نہیں ہے. پہلے بلڈ ٹیسٹ کرائیں کہ کوئی بیماری تو نہیں, اگر نہیں ہے تو ویسے ہی جسم میں گرمی ہے, پانی کی کمی ہے اس کی وجہ سے, تو پھر یہ چیزیں بہت فائدہ دیتی ہیں. موسم اچھا ہو تربوز آئے گا, تربوز کھایا کریں. آج کل خربوزے کا استعمال کریں پکا ہوا. خربوزہ کافی سخت ہوتا ہے جب ہم بازار سے لیتے ہیں, اسے لا کے 3-4 دن گھر میں رکھ کے اس کے بعد, تو اس طرح آپ کئی خربوزے اکٹھے لے لیا کریں اور پھر انہیں بتدریج استعمال کریں جب وہ پک جائیں اچھی طرح. بس یہ چیزیں استعمال کریں, اس سے چکروں میں کافی فائدہ ہوگا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام باجی. جی جی میں نے پتہ کرنا جی کہ کھجور کی گٹھلی کو پیسنے کا کیا طریقہ ہے. اسے پہلے کوٹیں, اور بہتر ہوگا کہ کوٹ کر ہی, جو ہوتی ہے نا لوہے کی کنڈی, جی جی. ہاں, یا ماربل کی یا پیتل کی, اس میں آرام سے پس جاتی ہے. بڑی ٹرائی کی جی, بہت مشکل, نہیں پیسی جاتی. جی بڑی ٹرائی کی نہیں پیسی جاتی. نہیں پیسی جاتی ہے, اس کے لیے بس ضرورت ہے کسی تندرست آدمی سے کہیں کہ وہ پیسے. ہاں, کیونکہ بعض اوقات ہوتا ہے انسان کے اعصاب ذرا کمزور ہو جاتے ہیں عمر کے ساتھ, تو پھر یہ چیزیں نہیں کی جاتی. لیکن اگر آپ کسی ایسے انسان سے کہیں جو کہ ماشاءاللہ طاقتور ہے, جوان ہے, تو وہ آرام سے پیس لے گا انشاءاللہ. جی میرے سامنے خاتون کا سوال ہے, جنہوں نے کہا ہے کہ ان کی آنکھوں کے نیچے چھوٹے چھوٹے دانے ہیں اور ڈاکٹر نے کہا ہے کہ کسی چیز سے الرجی ہے. دیکھیے, آنکھیں اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہیں اور ان کی حفاظت کرنا بھی ہمارا فرض ہے. تو سب سے پہلے گھر میں دھول مٹی وغیرہ کا دھیان رکھیں کہ کہیں بھی اچھی طرح کارپیٹ کی صفائی, مہینے میں 1 مرتبہ اپنے کارپیٹ کو واش کریں. اگر آپ کے پاس اسٹیم کلینر ہے تو اس سے کریں, اور اگر نہیں ہے تو پھر آسان سا طریقہ ہے کہ آپ بالٹی میں پانی ڈالیں. پانی ڈالنے کے بعد اس پانی میں آپ ڈالیں گے 2 ٹیبل اسپون کوئی سا بھی صابن جو آپ کپڑے دھونے کے لیے استعمال کرتے ہیں, اور 1 ٹیبل اسپون آپ سفید چینی, وہ ڈال کے اس میں تولیے کو بھگو کے اچھی طرح, جیسے کہ پوچھا کرتے ہیں اس طرح آپ کارپٹ کو صاف کریں. یہ ایک چیز ہے. اسی طرح دیواریں, کھڑکیاں, پردے بھی کوئی 4-5 مہینے کے بعد انہیں اتار کے دھوئیں.
کھڑکیوں کی صفائی ہفتے میں ایک دن ضرور ہونی چاہیے، حتیٰ کہ جو لائٹ بلب وغیرہ ہیں، ان کے شیڈ ہیں یا پنکھے لگے ہوئے ہیں، دیواریں صاف کرنے کے لیے بڑا اچھا موپ سا آتا ہے ڈرائی، اس سے آپ ساری دیواریں صاف کریں، چھتیں، ہر چیز کی صفائی کا خیال رکھیں. اس کے ساتھ ساتھ ہاتھ باہر سے جہاں سے بھی آئیں سب سے پہلے صابن سے ہاتھ دھوئیں، پھر کوئی کام کریں. آنکھوں کو ہاتھ لگانا بغیر دھوئے یا اپنے دوپٹے سے، اس دوپٹے میں ہو سکتا ہے آپ نے کھانا پکایا ہے، وہ تمام مسالوں کی بو اس میں جذب ہوئی ہوئی ہے، اس لیے یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کا خیال رکھیں. اس کے ساتھ ہی آپ اپنی آنکھوں کو دھوئیں عرق گلاب سے باقاعدگی کے ساتھ، اس کے ساتھ انشاءاللہ تعالی آپ کو آرام آئے گا. اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. انشاءاللہ بشرطِ زندگی اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی. اس وقت تک کے لیے اجازت چاہوں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سبحان اللہ وبحمدہ.